अस्सलाम वालेकुम, आदाब, राम राम, सत श्री अकाल, मरहबा और गुड नाइट। मेरे दोस्तों का कहना था कि मैं अपनी तवील तरीन शायराना ज़िंदगी, यानी जब से मैंने शायरी शुरू की, जब से अब तक का सफ़र, वो याददाश्तें तहरीर करूं। लेकिन मेरे बच्चों का कहना था कि जो बचपन के वाक़यात सुनाती हैं वो बड़े अनोखे हैं, तो उन्हें सुनाएं और उन्हें बताएं। तो बहरहाल मैंने बच्चों की राय को अहमियत दी और आज जो ये वीडियो बनाने का मुहर्रिक बनी वो ये किताब है गीता। ये मुक़द्दस किताब जो मैंने बारहा पढ़ी और इतनी बार पढ़ी कि इसके तमाम हालात व वाक़यात तकरीबन मैंने अजबर तो नहीं कर लिए, लेकिन बहरहाल बहुत सारा हिस्सा मेरे ज़हन नशीन हो चुका। ये बहुत कीमती, बहुत यादगार, बड़ी मुतबरी किताब है मेरे लिए। और वो क्यों है मैं इसकी वजह भी बता देती हूँ। मेरे आबा व अजदाद का ताल्लुक़ इंडिया मछली शहर से था। वहाँ एक जगह थी जिसको सैयद वाड़ा कहते थे, वहाँ ये सादात आबाद थे। इनकी पुरशको हवेलियाँ, महलात और घर आज भी आबाद हैं, जिसमें हमारे आबा और अजदाद में से बहुत सारे लोग जो हयात हैं उनकी औलाद आबाद है। तो वो जगह जहाँ मेरे आबा और अजदाद थे, वो मोहल्ला कहलाता था डिप्टी कलेक्टर और सिविल सर्जन का। मैंने अपनी पहली किताब जो 2004 में शाया हुई थी उसमें अपना तफसीली तारुफ कराया और अपना शजरा मैंने उसमें बयान कर दिया था। तो बहरहाल तो मेरे दादा बताते थे कि वो माहौल बड़ा सुनहरा, बड़ा यादगार माहौल था। हमारे यहाँ बहुत सारे हिंदू भाई जो थे उनकी फैमिलीज़ का भी आना जाना था। और उस ज़माने में क्योंकि सख्त पर्दा होता था, इसलिए वो ख़वातीन भी सिर्फ ख़वातीन से मिलने आती थी। हमारे घर वाले उनके घरों में जाते थे। बड़ा भाईचारे का माहौल था। पाकिस्तान बना और पाकिस्तान बनने के भी तकरीबन 4, 5 या 6 साल के बाद मेरे दादा अपने 6 बच्चों के साथ, अपनी फैमिली के साथ हिजरत करके पाकिस्तान आए और मेरे सबसे छोटे चाचा पाकिस्तान आके पैदा हुए। तो वो पाकिस्तान बने में शायद 16, 17 या 18 साल हुए थे जब मेरी भी पैदाइश हुई। और खैरपुर मीरस सिंध का सबसे खूबसूरत, बड़ा अदब नवाज, बड़ा मर्दम खेज शहर था जो आज भी मेरी यादों में आबाद है, अगरचे वो छोड़े ज़माना बीत गया। लेकिन वहाँ के हालात ये थे कि जहाँ मेरे दादा ने घर ख़रीदा था, वो कुंदन दास और झावन दास 2 भाई थे। तो उनके नाम से वो गली मशहूर थी और महल्ला जीलानी कहलाता था। तो ये था कि जब आप गली में दाखिल होते थे, यानी उस मोहल्ले में, तो एक रो में मुस्लिम्स जो थे, 7 फैमिलियाँ थी, उनके घर थे। और गली का जहाँ एंड था वहाँ पे भी एक मुसलमान फैमिली थी। समझे एक तरफ से गली वहाँ से बंद थी, फिर इस तरफ घूम के आओ तो एक बड़ा अहाता खाली था और आखिर में बिल्कुल एक मकान मुस्लिम फैमिली एक आबाद थी उसमें। मैं चूँकि मेरी दादी और दादा ने मुझे पाला और बड़ी लाडली चहेती भी थी, तो मेरी तन्हाई का उन लोगों को बहुत ख्याल होता था कि अकेली बच्ची है। तो जब मेरी स्कूलिंग शुरू हुई तो हमारे घर के सामने बिल्कुल जो एक बड़ा सा लकड़ी का चौबी दरवाज़ा था, उसके अंदर आप जाएं तो वो दोनों तरफ हिंदू फैमिलीज आबाद थी। और जब मेरा स्कूल में एडमिशन हुआ, शायद मैं 8 साल की थी या 9 साल की, तो वहाँ मेरी पहली दोस्ती रानों से हुई। और उस वक्त खैरपुर का भी माहौल, पूरे सिंध का माहौल ऐसा था कि बड़ी इज़्ज़त व तकरीम थी सैयदों की।
اور فرق نہیں تھا ہندو اور مسلم میں، بھائی چارے کی فضا یہاں پہ بھی تھی. تو بڑا ایکا اور یہ گانگت تھی. اور جب میرا اسکول میں ایڈمیشن ہوا تو میری کلاس فیلو رانو نام کی ہندو لڑکی تھی. تو جب ہم تانگے پہ واپس آئے تو پتہ چلا کہ سامنے جو گھر آباد ہیں اس میں رانو کا بھی گھر ہے. میرے لیے بڑی خوشی کی بات تھی. تو مجھے کبھی روکا ٹوکا نہیں گیا کہ مت جاؤ یا ہندو یا مسلم، یہ کچھ. میں اپنے ہر فیصلے میں آزاد تھی، اپنے اکلوتے ہونے کا وہاں فائدہ اٹھاتی تھی. میں پڑھنے کے لیے، کھیلنے کے لیے آرام سے ان فیملیز میں چلی آتی تھی. تو رانو کے جتنے بھی رشتے تھے، ان کے گھر کے جتنے بھی افراد تھے، گوپال اس کا بڑا بھائی تھا جسے گوپ کہتے تھے، میرے لیے بھی وہ بھائی تھا. رام کاکا اس کے کاکا تھے، اور بلرام اس کے والد تھے. بملا ماسی تھیں، اور ارملا موسی جنہیں کہتی تھی، یہ سب میرے اپنے تھے. میں ان کے ہاں جاتی تھی، میں کھیلتی بھی تھی، مجھے کبھی روکا ٹوکا نہیں گیا. میں ان کے ہاں کھانا بھی کھاتی تھی. یقین کریں میرے لیے تھالی بنتی تھی. رام کاکا جب میں جاتی تھی، ارے بٹیاں آئی ہیں، کھانا پروسو، بھوجن پروسو، اور تھالی ان کے لیے بھی بناؤ. اور میں اتنے آرام سے کھاتی تھی، مجھے کوئی یہ نہیں تھا کہ کوئی پرہیز ہو یا کچھ ہو. میرا بچپن انہیں لوگوں کے درمیان گزرا. میں نے ان کے مندر، وہاں پہ بھی آزادی سے میں جاتی تھی، ان کو عبادت کرتے ہوئے دیکھتی تھی. ان کے بھگوان میں ایک ایک کے نام سے واقف تھی. ہم اسکول سے واپس آتے تھے تو وہاں اب مجھے ذہن میں ان کا نام نہیں ہے کہ نریندر یا دھریندر یا کچھ ایسا نام تھا ان کا، کچھ یہ جتیندر کچھ اسی طرح کا نام تھا. وہ کھڑے ہوتے تھے وہاں پہ اور ہم ان کو بھی چاچا کہتے تھے. وہ بیت کا اتنا بڑا اسٹول ہوتا تھا جس پہ وہ ایک بڑی ٹرے تھالی جس میں وہ گھر کی بنی ہوئی ان کی پوریاں ہوتی تھیں، آلو کی سبزی ہوتی تھی، اور وہ کیلے کے پتے پہ دیتے تھے. اور لازمی تھا کہ ہم 8 آنے دے کر وہ کھائیں، 4 آنے یا 8 آنے کچھ ایسے. اور ہم وہ خرید کے کھاتے ہوئے اور آرام سے بگی میں بیٹھتے تھے اور ہم گھر پہنچتے تھے. تو میرا بچپن اس ہندو فیملیز کے ساتھ گزرا، بہت آنا جانا رہا. مجھے کسی نے نہیں روکا. ددیال میرا خیرپور میں تھا اور میرا ننیال سکھر میں تھا. وہاں پر ایک جگہ ہے دھواں، جہاں میری نانی رہتی تھی. وہ ایسی جگہ تھی، دھواں بالکل کچا کہ بیل گاڑی پہ بیٹھ کے اور پھر وہ بیل گاڑی اس طرح بلندی سے نیچے اترتی تھی. وہاں پہ بھی 8-10 فیملیز تھیں جو میرے سارے ننیال والے ہی تھے، اور وہاں پہ کچھ ہندو فیملیز بھی تھیں. وہاں پر ایک بہت بڑا قدیم مندر جو قیام پاکستان سے بھی بہت پہلے کا تھا، وہ مندر بھی تھا. تو میری نانی کے گھر کے بالکل برابر میں ایک ہندو فیملی تھی، بہت بڑا گھر تھا. وہ ایک فیملی نہیں تھی، کئی افراد تھے. بس میرے ذہن میں جو محفوظ ہیں وہ سری، ان کا نام سری تھا، میری ماں کی دوست تھی. اور میں ان سے اس لیے بھی بہت ہی متاثر تھی کہ ان کا ایک دانت جو تھا اس پہ پالش ہوئی ہوئی تھی گولڈن، اور میں سمجھتی تھی سونے کا دانت ہے. تو میں بار بار جاتی تھی اور منہ کھلوا کے کہتی تھی مجھے اپنے سونے کے دانت کو دکھائیں ذرا. یہ لوگ ساری خواتین دوپہر میں اپنے گھر کا کام وام کر کے باہر چارپائی میں بیٹھ کے رلیاں بناتی تھیں، سندھی کڑھائی کی چادریں بناتی تھیں. یہ باہر بیٹھے ہوتے تھے اور ہم بچے اندر کھیل رہے ہوتے تھے. صحن میں کتے بیٹھے ہوئے ہوتے تھے. ان کی جس چیز نے مجھے سب سے زیادہ متاثر کیا وہ ان کی رسوئی تھی. صاف ستھرے تانبے و پیتل کے برتن، بہت طریقے سے کارنیس پہ سجے ہوئے. بہت سے کھانا، ان کا اتنا پاکیزہ مقام اس کو دیا تھا کہ لوگ چپل پہن کے رسوئی گھر میں نہیں جاتے تھے. چپلیں دور اتار کے، جس طرح مندر کو یہ مقدس سمجھتے تھے، بالکل وہی مقام و مرتبہ ان کے رسوئی گھر کو بھی حاصل تھا، اور ہم بھی وہی فالو کرتے تھے. تو ان کے ساتھ ساتھ میں حمام تھا ایک مشترکہ، جہاں یہ ساری خواتین، ہندو خواتین ساڑیاں پہن کے اور گگرے بغل میں یہاں دبا کے، اور یہ سب کی سب اشنان کرنے جاتی تھی. تو ان کے ساتھ میں سری
बस मैं सूरी कहती थी, मेरी माँ भी सूरी कहती थी, मैं भी सूरी कहती थी, सूरी मैं भी चलूँगी नहाने, कहती थी हाँ बिटिया आओ। तो इन लोगों के साथ मेरा बचपन गुजरा, थोड़ा सा शऊर आया। उसके बाद फिर हम लोग कराची शिफ्ट हुए, यहाँ आकर शादी हुई, बच्चे हुए, लेकिन वो राम काका, श्याम काका, बलराम काका मेरे जहन से नहीं गए। काफ़ी तवील अरसे के बाद शायद 89 में, 98 में या 2000 में आखिरी दफ़ा जब मैं खैरपुर गई तो मेरी बड़ी ख्वाहिश हुई। मैं वहाँ एक महफिल में गई थी, कोई प्रोग्राम था तो मुझे इनवाइट किया गया था, मैं वहाँ गई तो मेरी बड़ी ख्वाहिश हुई। मैंने मुंतज़मीन से कहा कि भाई मुझे वो कुंदन दास और झामन दास की गली में ले जाया जाए, मैं वहाँ अपना कदीम मकान, क्योंकि दादा दादी के इंतकाल को भी बरसा बरस, शायद 35-40 साल तो हो गए, तो मुझे ले जाया जाए, एक दफ़ा मैं मिलना चाहती हूँ। तो वो जाहिर है कि हम, शादी हो गई, बच्चे हो गए, रानू की भी शादी हो चुकी थी जब मैं उनके घर गई। राम काका, श्याम काका, बलराम काका का देहांत हो गया था। ये लोग बहुत ज़ईफ़, बेइंतहा ज़ईफ़, बीमार, सबके सब अधेड़ उम्री को पहुंच चुके थे, लेकिन जिस तरह मुझसे मिले, जिस मोहब्बत से मुझे चिपटाया, जिस तरह मेरा स्वागत किया, वो मैं कभी नहीं भूलूँगी। उन्हें अपनी बिटिया याद थी, वो मुझे गले लगा लगा के प्यार करते थे। बिटिया इतनी बड़ी हो गई, बिटिया इतनी। रानू कहाँ थी? किसी दूसरे शहर में ब्याही गई थी। मेरे पास चूँकि टाइम नहीं था, मेरे पास बिल्कुल वक्त नहीं था, हमें उसी दिन उस प्रोग्राम से वापस आना था, तो हमें उसी दिन रानू का इंतज़ार करना बेकार था। मैंने बहुत कोशिश की किसी तरह से मुझे राब्ते का नंबर मिल जाए या किसी तरह से कोई ऐसा वसीला हुआ, लेकिन हो नहीं सका। उनके त्यौहार, राखी, मैं गोप को बांधती थी, गोपाल, वो भाई नहीं कहते थे, वो रानी से तकरीबन 1 साल ही बड़ा था, तो हम भी नाम लेते थे। राखी बंधन मैंने बड़े धूमधाम से मनाया, दशहरा, जन्माष्टमी, दिवाली, होली, ये सारी चीज़ें मेरे जहन में अब तक याद हैं। मैंने बहुत होली खेली, बहुत खेली, दिवाली मैंने मनाई। मैंने इनकी हर मजहबी तकरीब में बड़ी जी जान और खुलूस से शिरकत की और मुझे कभी किसी ने रोका नहीं। तो वो यादें तो बहुत हैं, लेकिन इतनी मुख्तसर सी वीडियो में बहरहाल वो नहीं आ सकती। लेकिन जब मैं रानू के घर गई और मैं श्याम काका से मिली तो ज़ईफ़ थे और बहुत बीमार थे। उन्होंने बड़ी गर्मजोशी से मेरा इस्तकबाल किया, बहुत दुआएं दी, हमारी बिटिया आ गई। और उसके बाद उन्होंने मुझे ये तोहफ़ा दिया कि ये बहुत कीमती, बहुत मुक़द्दस और बहुत यादगार है, बिटिया इसको पढ़ना। गीता का ये उर्दू तर्जुमा है जो मनमोहन लाल छाबड़ा ने किया होगा, और अपने सौरगबाशी सपुत्र जो 8 साल की उम्र में इंतकाल कर गया था, उसकी तस्वीर भी है इसके अंदर। उसकी याद में इन्होंने, कंवल राज की याद में, मनमोहन लाल छाबड़ा ने लिखा था। और इस किताब को बिहार से अवार्ड, ये किताब जो है बिहार से अवार्ड विनर है और यूपी स्टेट से भी इस किताब को अवार्ड मिला। तो ये तकरीबन मुझे हिफ्ज़ हो चुकी है, तकरीबन। और ये मेरे लिए यादगार है। मुझे नहीं पता कि राम काका, श्याम काका कहाँ हैं भी या नहीं हैं, लेकिन अगर ज़िंदा हैं तो खुदा उन्हें तवील उम्र दे, और अगर सौरगबाशी हो गए हैं तो जहाँ है उनकी आत्मा परमात्मा सुकून अता करे। तो ये किताब मेरे लिए एक मुक़द्दस, मुतबरिक और कीमती तोहफ़ा है जो मुझे वहाँ से मिला, और बड़ी ताकीद के साथ कि बिटिया इसको पढ़ना ज़रूर। और मैंने आज तक इस बात को टाला नहीं, मैं पढ़ती हूँ। मेरे साथ मेरे फ्रेंड सिख भी हैं, ईसाई भी हैं, पारसी भी हैं, और ज़्यादातर हिंदू हैं, ज़्यादातर हिंदू हैं, क्योंकि मैंने कभी मसलक और मज़हब को दरमियान में नहीं रखा, ना अपने मसलक को छेड़ने की इजाज़त दी और ना ही किसी दूसरे के मसलक को बुरा भला कहा। मेरे लिए सब मेरे काबिल एहतराम है, क्योंकि मेरा अक़ीदा और ईमान है कि ज़ात पात और मसलक मज़हब कुछ नहीं है, असल मज़हब जो है वो इंसानियत है, और मेरा मज़हब इंसानियत है। और इसी तनाजुर में मैंने एक नज़्म लिखी थी इंडिया और पाकिस्तान के ताल्लुक़ के हवाले से, मैं आपकी गोश गुजार कर रही हूँ, शायद आपको पसंद आए। कि वो ज़मीं जिसमें आबा व अजदाद की हड्डियाँ दफन हैं,
ان کے محلے دو محلے حویلی مکان ابھی موجود ہیں. میرے آبا نے مجھ کو سنایا تھا جو وہ زمین میرے خوابوں میں یادوں میں آباد ہے. ان کا کہنا تھا یہ امن اور شانتی پیار و اخلاص کا ایک سنہری زمانہ تھا. وہ مسلک و غیر مسلک کا رکھنا نہ تھا، مذہب و غیر مذہب کا فتنہ نہ تھا. مل کے رہتے تھے سب، ایک ہوتے تھے سب. سکھ تھے، ہندو تھے، مسلم تھے، عیسائی تھے، رام مندیپ اور پاسکر بھائی تھے. عزتوں کے محافظ وہ سب مرد تھے. بھیم و گوپال بھی گھر کے سے فرد تھے. کھوٹ نہ تھا نیت میں کہ وہ نیک تھی. جسم دو تھے مگر روح تو ایک تھی. پھر ہوا یوں کہ ایک تند آندھی چلی، دی گئی جس میں انسانیت کی بلی. وہ تعلق بھی دونوں ہی ہونے لگے، جسم اور روح تقسیم ہونے لگے. خاک اور خون میں لتھڑے ہوئے لوگ تھے، مٹ گئے درمیاں وہ جو سنجوگ تھے. وہ تعلق جو مضبوط تھے کم ہوئے، اس طرف تم ہوئے، اس طرف ہم ہوئے. پھر ہوا یوں کہ وہ نفرتیں کم ہوئیں، دوریاں کم ہوئیں، پیار میں ضم ہوئیں. آج مضبوط ہیں اس شجر کی جڑیں، آبیاری کو ہیں پیار کی گاگلیں. ہر سیاست سے اہل سیاست کریں، سرحدوں بیچ تعمیر الفت کریں. ہووے سرسبز ہر دو زمیں خدا، خوش رہیں ہر مکان کے مکیں خدا. تو یادیں تو بہت ہیں اور بڑی قیمتی ہیں یہ یادیں، جو میں بلانا بھی چاہوں تو نہیں بھول پاتی. لیکن آپ سے استدعا کروں گی کہ اگر یہ میری یادداشتیں، میری یادیں آپ کو اچھی لگیں تو میری حوصلہ افزائی کیجیے گا اور لائک بھی کر دیجیے گا، سبسکرائب بھی کر دیجیے گا، تاکہ میں گاہے بگاہے اپنی یادداشتیں آپ کو سناتی رہوں. یہ بڑی قیمتی یادیں میں جو میں چاہتی ہوں کہ آج اس وقت جب کہ فتنہ، دہشت گردی، مسلک و مذہب یہ سب اپنے عروج پہ پہنچا ہوا ہے، کم از کم کہیں سے کوئی ایسی صدا بلند ہو جس میں بھائی چارے اور اخوت اور باہمی محبت کی فضا ہو، جس کا پرچار کرنا چاہتی ہوں. اجازت دیں. خدا حافظ.